अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में एक मरतबा फिर हाजिर है। और आजकल जो सबसे गर्म खबर है वो है इमरान खान का हुकूमत के ख़िलाफ़ मार्च। और क्या इमरान खान बकौल उनके खुद जेल जाने के लिए भी तैयार हैं? क्या उन्हें जेल जाने की खबर मिल चुकी है? लेकिन उससे पहले गुज़श्ता शब अटक में एक जलसा-ए-आम से खिताब करते हुए इमरान खान ने एक नया इंकशाफ किया है। हर गुज़रते दिन के साथ साथ उनके जो सो कॉल्ड इंकशाफात हैं उनमें तब्दीली और इजाफा देखने में आ रहा है। अब नया इंकशाफ ये है कि उन्होंने दावा किया है कि जब उनको पता चला कि उनके खिलाफ या उनकी हुकूमत के खिलाफ एक साजिश हो रही है तो उन्होंने मुतलका हलकों को, कंसर्न्ड क्वार्टर्स को ये बात बता दी थी और ये भी कहा था कि अगर ऐसा किया गया तो जो मुल्क की इकॉनमी है, मईशत है, वो एकदम से नीचे चली जाएगी। अब ये कौन नहीं जानता कि मुल्क की इकॉनमी फ्रॉम डे वन, जब से आप इक़्तिदार में आए हैं या आए थे, उस वक्त से नीचे जा रही थी। तो इकॉनमी का तो सवाल ही नहीं पैदा होता कि वो आपके जाने से वो नीचे गई हो। हालिया दिनों में इसमें कोई शक नहीं, कुछ मुश्किलात ज़रूर हैं, लेकिन आप देखिएगा, और इमरान खान को इस बात का अच्छी तरह पता है कि जनाब अगर मौजूदा गवर्नमेंट के एशियन डेवलपमेंट बैंक के साथ 2.5 बिलियन डॉलर के मुआहदे हो जाते हैं, IMF के साथ जो किस्त है वो मिल जाती है और IMF मज़ीद 2 साल तक पाकिस्तान के बेल आउट के लिए कोई मुआहदा कर देता है, उसके बाद सऊदी अरब और चाइना जो बिल्कुल तैयार बैठे हैं वो आपको माली इमदादी पैकेज या सहूलियात या मराहत दे देते हैं। उसके बाद चाइना यहाँ पर तरक्की के काम शुरू कर देता है। तो इमरान खान को ये अच्छी तरह मालूम है कि 6 महीने में ये सारी सूरत हाल जो है वो न सिर्फ काबू में आ जाएगी बल्कि आम लोगों को नजर आएगा कि मुल्क बेहतरी की जानब जा रहा है। यही वजह है उनका इस्तदलाल है, बल्कि वो आग पर, कोयलों पर लौट रहे हैं कि किस कदर जल्द इलेक्शन हो जाए। एक तो वो 20 मई की तारीख दे रहे हैं जो कि मुमकिन नहीं है, उसके पीछे बहुत सी वजूहात हैं। आर्मी का जो इदारा है उसमें हायर लेवल पे बहुत सी तकर्रियाँ और तबादले होने हैं। वो ये चाहते हैं इससे पहले इलेक्शन अनाउंस हो जाएं। अब वो अपनी मन मर्जी के लोगों को आगे लाने चाहते हैं, ये किसी से ढकी छुपी बात नहीं है। इसी जलसे में इमरान खान ने यह दावा भी किया है कि वो ये सियासत नहीं कर रहे बल्कि एक जहाद कर रहे हैं और वो अमेरिका की गुलामी कभी कबूल नहीं करेंगे और इसके लिए वो जेल जाने के लिए भी तैयार हैं, बल्कि यहाँ तक कि अपनी जान देने के लिए भी तैयार हैं। अल्लाह करे कि उनकी जान सलामत रहे, लेकिन जहाँ तक हमारी मालूमात हैं जेल उनको जाना पड़ेगा कुछ ऐसी हरकतों की खातिर, कुछ ऐसे मामलात की खातिर जो उनके दौरे हुकूमत में उनके दस्तखतों से मामलात वो तय हुए, उनके तहत आपको जेल में जाना पड़ेगा। आपने एक मरतबा फिर आसिफ अली जरदारी को भी हदफ तनकीद बनाया और पाकिस्तान में सबसे बीमारी उसको करार दिया। ये वही आसिफ अली जरदारी हैं, जब आपने अपनी हुकूमत को डूबते देखा तो आपने अपने एक मुश्तरका दोस्त, जो कि सबको पता है कि मलिक रियाज के जरिए आपने NRO मांगा आसिफ जरदारी से कि हम आपके साथ चलने के लिए तैयार हैं, आप किसी भी तरीके से ये अदम एतमाद वाले मामले से पीछे हट जाएं। लेकिन आसिफ अली जरदारी ने दो टोक जवाब दिया और फिर उसी का नतीजा था जब आपने कराची में एक जलसा आम किया और वहाँ पर आपने कहा कि
آصف علی زرداری تو میری نشست پر ہے، شست کے بجائے نشست کہہ دیا۔ اب صورتحال یہ ہے، یہ معاملہ سمجھنے والا ہے۔ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی ہسٹری آپ دیکھیے، پاکستان میں ابھی حالیہ پاکستان میں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ معذرائی اختیار کی ذوالفقار علی بھٹو نے، تو ان کا کیا حال ہوا؟ پاکستان میں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ معذرائی اختیار کی محمد خان جنیجو نے، تو ان کا کیا حال ہوا؟ پاکستان کے ساتھ بے نظیر بھٹو شہید نے، میاں نواز شریف نے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ پنگا لیا، تو ان کا کیا حال ہوا؟ اسی طرح حالیہ تاریخ میں دیکھیں تو جب یوسف رضا گیلانی نے قومی اسمبلی میں یہ کہا کہ ہم ریاست کے اندر ریاست یعنی اسٹیٹ ود ان اسٹیٹ، ان کا ڈائریکٹ نشانہ ISI اور فوج کی جانب تھا کہ ہم اس کو برداشت نہیں کریں گے، پھر ان کے ساتھ کیا ہوا؟ یہی نہیں، اس کے بعد جب آصف علی زرداری نے اینٹ سے اینٹ بجا دینے کا اعلان کیا یا تقریر کی، تو آصف علی زرداری کے ساتھ کیا ہوا؟ اس کے بعد ڈان لیکس کا معاملہ آ جائے یا کوئی اور معاملہ آ جائے، وہ جو ریجیکٹڈ والی ٹویٹ تھی اس پر رد عمل کا معاملہ آ جائے، تو آپ نے دیکھا کہ میاں نواز شریف کے ساتھ کیا ہوا۔ میاں نواز شریف کو عمران خان کے دھرنے نہیں ہٹا سکے، لاک ڈاؤن نہیں ہٹا سکے، لیکن ایک عدالتی فیصلے کے ذریعے ان کو منظر عام سے ہٹا دیا گیا، سیاسی میدان سے ہٹا دیا گیا۔ اب اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ بلو آئیڈ بوائے کو، اپنے من پسندیدہ شخص کو پیمپر کر کے بڑے ناز نخروں سے، چاہ سے آپ اقتدار میں لے کر آئے، پھر 4.25 سال اس شخص کی نالائکیوں اور ناکامیوں اور نااہلیوں کا ذمہ دار آپ کو یعنی اسٹیبلشمنٹ کو قرار دیا جاتا رہا۔ آج عمران خان اسی اسٹیبلشمنٹ، اسی فوج کو گالیاں دے رہے ہیں یا دلوا رہے ہیں۔ ایک دن فوج کے سپہ سالار کو غدار کہتے ہیں، اگلے دن کہتے ہیں میری مراد شہباز شریف سے تھی۔ قوم اتنی پاگل نہیں ہے جتنی آپ اس کو بنا چکے ہیں پہلے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے بحیثیت ادارہ اس کو للکارا ہے آرمی کو، اور کم از کم اگر آپ بقول آپ کے یہ سمجھ لیا جائے کہ آپ کے خلاف امریکہ نے پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کر اقتدار سے باہر نکالنے کی سازش کی ہے، تو آپ یقین جانیے اگر ایسا ہی ہے تو پھر آپ دوبارہ کم از کم 10 سال کے لیے اقتدار میں واپس نہیں آ سکتے۔ خاطر جمع رکھیے، اس کے لیے آپ جیل جائیں، جیل بھرو، تحریک کا آغاز کریں، دھرنے کریں، جو مرضی آپ کر لیں، آپ کا جو سیاسی مستقبل ہے کم از کم 5-7 سال کے لیے انتہائی مخدوش ہے۔ میری یہ ویڈیو سنبھال کر رکھیے گا، یہ وقت بتا دے گا کہ ان تلوں میں تیل نہیں رہا۔ فی الحال اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔